वेलकम बैक नाज़रीन। ये जो घड़ियाँ, तोहफे, तहाइफ, कीमती चीज़ें, सोने से बनी हुई चीज़ें, ये सारी मलकियत में जा रही हैं और लोग परचेज कर रहे हैं, चाहे वो बहुत कम पैसे देकर परचेज कर रहे हैं या वो उसके तखमीने गलत लगवा रहे हैं। ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे हैं। एक कानूनी नुक्ता पैदा होता है। अजहर सिद्दीक साहब, वो कानूनी नुक्ता ये है कि क्या इन सब लोगों ने ये सारा सामान जो इन्होंने लिया तोशा खाना से अपनी टैक्स रिटर्न्स के अंदर जमा करवाया? यू हिट द नेल। आप कहते हैं आपने, अब देखिए, आपने मेरे लिए बड़े मसाइल पैदा कर दिए आप। अच्छा, मैं जो कि इनडायरेक्ट तरीके से बता देता हूं आपको, कुछ कोशिश की है कि डाटा सारा निकलवा सकूं इन सब का। वो कोशिश हम कर रहे थे। तो ये तो भाई इसमें अक्सरियत ऐसी है कि ये डिक्लेयर ही नहीं है वहां पर। और जो बातें कर रहे थे 80% तकरीबन, मुझे तो ऐसा लगता है ये जो गड़ा खोदा था ना इमरान खान के लिए, उस वक्त कहा था कि ये इसमें इन्होंने गिरना है। और वो एक बड़ा अब बहाना क्या बनाएंगे, जनाब वो लिमिटेशन, जनाब वो लिमिटेशन। यानी मिसाल के तौर पर, अच्छा, और इन्होंने तो इमरान खान के लिए लिमिटेशन कोई नहीं। यही तो यार, इमरान साहब यही तकलीफ दे बात है। इमरान खान को कहा गया कि क्या आपने टैक्स रिटर्न में शो की? उन्होंने कहा जी मैंने की। उनसे कहा गया कि क्या आपने मुनासिब कीमत मिली? उन्होंने कहा जी मैंने एवेल्युएशन, उन्होंने की थी, एवेल्युएशन का एक तरीकाकार मौजूद था, उसके मुताबिक इतने पैसे बनते थे, मैंने वो पैसे पहले जमा कराए, मैंने घड़ी ले ली, मैंने घड़ी बेच दी, मैं जो मर्जी करूं। उन्होंने कहा जी क्या वो जो आपकी आमदन है वो आपने शो की? उन्होंने कहा जी शो की मैंने। अब जो मजेदार, अब ये क्या इन्होंने घड़ियां खरीद के शो की हुई हैं? ओहो, यही अब आपको बड़ी मजेदार बात बता रहा। पहले मैं जरा इमरान खान के साथ क्या ज्यादती हुई। पहली तो बात है कि ये 5 जो मोहसिन शाहनवाज रांझा वगैरह वो आर्टिकल 63 के तहत गलत गए, वहां से रेफरेंस बनवाया। इलेक्शन कमीशन ने भी गैर कानूनी इख्तियारात इस्तेमाल किए। लॉ क्या है? सेक्शन 137 ऑफ द इलेक्शन एक्ट क्या है? वो कहता है कि आप 1 साल के जो है ना 30 जून के जो असासे हैं ना आपके, जो भी है वो आपने 31 दिसंबर तक डिक्लेयर करने, और उसके अगले 120 दिन के अंदर अंदर ना 120 दिन के अंदर अंदर आपको इख्तियार है कि आप उसके अगेंस्ट एक्शन ले सकते हैं। अब 2018, 2019, 2020 इमरान खान के ये जितनी डिटेलें हैं ना सारी, उस डिटेल में लिमिटेशन क्रॉस हो गई थी। यानी अगर कानून की आप बात कर रही है ना तो लिमिटेशन क्रॉस हो गई थी। और ये बाद में सारा इलेक्शन कमीशन की बदनीति शामिल है। एक और बात बता दूं आप, और ये इसको मिसडेक्लेरेशन में ले गए, हालांकि ये है बुनियादी तौर पर ये कहलाता है करप्ट प्रैक्टिसेस कहलाता है। सेक्शन 167 में, 170 और 174 में सजा दी हुई है। तो इन सब को अब इस चक्की से गुजरना पड़ेगा। और इलेक्शन कमीशन ने तो प्रेसिडेंट सेट कर दिया। मैं वही बात बता रहा हूं। वो अपने किए हुए काम से वापस कैसे भागेगा? वो उसको मरियम नवाज को भी उड़ाना पड़ेगा। इमरान खान तो शायद बच जाएगा, लेकिन मरियम नवाज, एहसन इकबाल, ख्वाजा, उस सारी पार्टी उड़ जाएगी। नवाज शरीफ भी, पहले ही नाअहल है ना, शहबाज शरीफ भी। एक और नाअहली से भी आ लिया यार, एक आसिफ जरदारी को भी बिलावल ले गया सामान, आसमा भुट्टो जरदारी भी। अब फिर वो बातें इतनी है कि वो सारा ना, अब मैं इलेक्शन कमीशन से ना मैं गुजारिश नहीं करता होता, आज मैं गुजारिश करने लगा हूं कि जो मरियम कह रही है ना तराजू के तलड़े बराबर करो, वो पलड़े जो बराबर करने को कह रही है जनाब राजा सिकंदर सुल्तान साहब और इलेक्शन कमीशन, अब मौका आ गया आपके पास। ये मैं शेयर कर रहा हूं आप लोगों तक। कल मैं बकायदा खत लिख रहा हूं आप लोगों को कि जनाब ये है वो असासे, लाए कौम के सामने बैठकर और एक एक को अब तराजू के पलड़े में बराबर करें, और अगर जो नाहल हो रहे हैं जिन्होंने डिक्लेयर नहीं किया है उनके खिलाफ एक्शन ले, वरना आप तो वैसे तो बाइस्ड हैं। अब मौका आपके पास है, द बॉल इज इन योर कोर्ट। और मैं ये कल ही काम करूंगा, मैं आपके प्रोग्राम में ऐलान कर रहा हूं कि मैं कल ऐलान करूंगा कि जितने लोग की डिटेल 2002 तक ये सारी है, इन्होंने मिस डिक्लेरेशन की है, कोई आपने खत्म कर दिया लिमिटेशन का इमरान खान के केस में, तो ये वाला कानून। अच्छा, एक तो आपने 2 काम, एक तो आपने ये इन सब के अब टैक्स रिटर्न के साथ चेक करवाएं इनको, नंबर 1, क्योंकि अभी इलेक्शन कमीशन का काम है, वो अब ले जाके रिकॉर्ड चेक करें। बिल्कुल ऐसा ही जैसे महाराणा में किया उन्होंने। नंबर 2 आप हमें डाटा लेकर देंगे 88 से लेके 98 तक का। मैं 2002 से पीछे जितना 1947 तक जो डाटा है वो आप लेकर बिल्कुल। और कल ये बात होगी सुबह कोर्ट में। ये देयर इज सम कंफ्यूजन, कुछ लोग क्रिएट कर रहे हैं इसमें। ठीक है, ये देखिए ये मामला तो चल रहा था पुराना, लेकिन ये क्रेडिट जाता है। अच्छा, इसमें भी रिकॉर्ड अधूरा है वो। अब मैं जो बात अभी तो देखिए अभी क्या है, अभी मैं आपके साथ बता दूं, सुबह रिकॉर्ड देना ऑफिशियली उन्होंने मुझे
صبح آفیشلی ریکارڈ دینا لاہور ہائی کورٹ کے اندر. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوشش کی لیکن وہ معاملہ ون وے اور دی ادر لٹکاتے رہے, کچھ نہیں ہوا. لیکن لاہور ہائی کورٹ کے سامنے جب یہ ساری چیزیں رکھی تو یہ لاہور ہائی کورٹ میں کمٹمنٹ ہوئی ہیں ساری ان کی. لاہور ہائی کورٹ میں بیٹھ کر یہ ساری باتیں کہہ کے نا اب کیا ہونا ہے, صبح مجھے آفیشیل دیں گے ریکارڈ تو میں ریکارڈ ڈھونڈ کے ایک ایک چیز دیکھوں گا اور اس میں جو چیزیں چھپائی گئی ہیں اب جو چونکہ دیکھیں نا یہ اپلوڈ کر لیا ہے, میں نے کل کورٹ سے کہنا ہے کہ دستخط کے ساتھ یہ دیں. کل یاد رکھیے گا ویب سائٹ پہ چینج ہو جائے گا, میں پھر بتا رہا ہوں تاکہ یہ پروگرام کے ریکارڈ میں حصہ رہے کہ یہ جتنا یہ پبلک کریں گے نا یہ بالکل کل چینج ہو جائے گا, دستخطوں کے ساتھ آئے اور عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنے کہ کل کوئی چینج کرنا چاہے تو اس میں وہ چینج نہ کر سکے. مجھے 100% شک ہے, مجھے بے وجہ کیا ہے کہ کابینہ ڈویژن جو ہے شہباز شریف کے نیچے ہے اور کیبنٹ سیکرٹری لاسٹ ٹائم بھی آیا تھا, مجھے اس ڈپارٹمنٹ میں کوئی یقین نہیں ہے. 4 مہینے ہم نے لگائے بڑی محنت کرنے میں, تو اب ہمیں محنت ضائع نہیں جانی دینی. اچھا ٹھیک ہے, ابھی مسرت جمشید چیمہ صاحبہ آپ کی ریلی کینسل ہو گئی آج, اب کل آپ لوگ ریلی کریں پروگرام ہے اور کل اگر دوبارہ دفعہ 144 لگ جاتی ہے تو کیا چل رہا ہے آپ لوگوں کے ساتھ؟ ایکچولی کوئی ڈیمانڈ کرتے ہیں آپ لوگوں کو, کہتے کیا ہیں کہ گھر میں رہو باہر نہ نکلیں, کیا کرنا ہے؟ جی میں ریلی پہ آتی ہوں تو اس سے پہلے میں بتانا چاہتی ہوں کہ مریم نے کہا تھا کہ میرے بھائی چونکہ وہ برٹش نیشنل ہے تو ان کے اوپر پاکستانی جو لاز ہیں وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے. تو ماشاءاللہ حسین نواز نے میں دیکھ رہی تھی توشہ خانہ سے کوئی 9 لاکھ کی گھڑی تھی جو 1,86,000 روپے میں لی, تو اس کے اوپر بھی اظہر صدیق صاحب انشاءاللہ ہم آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرتے رہیں گے. آپ کا کیس تو آپ نے تو میں کہتی ہوں کہ پاکستان کا جو اکانومی ہے کافی اس کی وہ کیا کہتے ہیں دگردوں اس کے حالات ہے, تو اس میں بڑا پیسہ آنے والا ہے مجھے لگ رہا ہے. ریکوری کے لیے بھی کوئی آپ کیس کریں نہیں, یقیناً اس میں یہ ہوگا. اور یہ یاد رکھیے گا آپ, اور یہ دیکھیں پوری انڈر ویلیو کیا اور پھر انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا یہ 2, اور پھر جو پاکستانی نیشنل نہیں تھے ان کے اوپر تو ان کو تو کوئی حق نہیں ہے نا کہ وہ توشہ خانہ سے چیزیں چوری کریں. تو یہ چوری کے زمرے میں آتا ہے ویسے آئین اور قانون کیا کہتا ہے؟ فراڈ بھی ہے, فریب بھی ہے, اور یہ مس ڈیکلیریشن. اور ایک اور سوال ہے اس کا مجھے جواب دے دیں. اگلا پروجیکٹ تو آپ کا توشہ خانہ میں پھنس گیا, آج آپ کی ریلی نہیں نکلی اور سارا دن آج جو ہے وہ یہاں پہ پولیس, رینجرز, واٹر کینن, آنسو گیس. میں اجازت کے ساتھ مشرف صاحب کی اور نقوی تو ابھی کہیں دورے پہ بھی نہیں گیا, اس میں بھی روشنی ڈالیں. اس نے گھڑی کیسے لے لی جس کی ابھی قیمت بھی نہیں لگی؟ کیا کسی جگہ سے ہم کوئی چیز اٹھا سکتے ہیں جس کی ہم نے پیمنٹ نہ کی ہو؟ اس پہ بھی روشنی ڈالیں. پھر میں جو سوال آپ نے کیا ہے نا, چونکہ آج پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت چاہے شاہ محمود قریشی ہوں, شبلی فراز ہوں, فواد چودھری ہوں, ان کے ساتھ پہلے ہم نے چیلنج کرنا تھا سیکشن 144. ہم ہائی کورٹ میں گئے, نہ لگا سکے, لیکن اب ہم چیلنج کیا کر رہے ہیں, حماد صاحب کی طرف سے پٹیشن مکمل ہو گئی ہے. وہ چیلنج ہو رہی ہے کہ 144 جب تک یہ الیکشن شیڈیول چل رہا ہے نا یہ نہیں لگ سکتی. ہم اس کو چیلنج کرنے لگے اس کانٹیکس میں کہ دوبارہ یہ 144 نہ لگا. کرفیو لگ سکتا ہے, کرفیو لگا دیں. بالکل ہی لگ سکتا ہے, میں بتا دوں آپ کو. اور یہ جو رینجرز بلائی گئی نا بڑے ادب کے ساتھ, نگران کابینہ ہے, یہ رینجرز کس لیے بلائی؟ آپ نے 8 مارچ کا جو سانحہ کیا ہے, جو شہادت, یہ چھوٹی, یہ بڑی زیادتی کی ہے. اور ابھی بھی دیکھیں پاکستان تحریک انصاف, میں بتا دوں آپ کو بات نہیں, اگر انہوں نے آپ روکنا ہو تو پھر کیا نیکسٹ اب جو انہوں نے جتنے تیر چلانے تھے نا وہ تیر چلا لی ہیں. اب ہم سیکشن 144 کے پیچھے ہیں, دوبارہ سیکشن 144 ہم اتنی آسانی سے لگنے نہیں دیں گے. اس کے لیے ہمیں جو کچھ بھی کرنا ہے ہم ہر حد تک جائیں گے. پورے کے دور کا قانون جو ہے نا وہ جتنا اچھا پی ٹی آئی کے خلاف جنرل ڈائر کا دور وہ کبھی دوبارہ استعمال ہوتا ہوا ہم نے نہیں دیکھا. ایک زیادتی, بہت بڑی زیادی. یہ دیکھیں آرٹیکل 10 آ چکا ہوا ہے, اور دوسرا آپ ہے نگران حکومت. آپ کو میں یاد کرا دوں, آپ کو یاد ہوگا 2018 میں فاروق صاحب سے جب الیکشن چل رہے تھے تو یاد صادق نے خط لکھا تھا باقاعدہ اور کہا تھا کہ ہمیں الیکشن کیمپین کرنے نہیں جا رہی. اگلے دن ہی اسی لمحے چیف الیکشن کمشنر نے لکھا کہ الیکشن کیمپین. ابھی یہ کیا کیا جائے؟ اچھا, تاریخ کا مجھے لگتا ہے سب سے مہنگا تحفہ عمران خان نے خریدا جس پہ رولا پڑا ہوا ہے, یا ان کو شریف خان